आदाब नाजरीन, आज हम अपने टीवी चैनल डायमंड टीवी JNP पर एक नए प्रोग्राम कुरान में क्या है के सिलसिले में शफ़ीउज़्ज़मा साहब से दर्स हामीम सजदा पर उनकी तिलावत, तर्जुमा और तफसीर सुनेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह सुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइकतु अल्ला तख़ाफ़ू वला तहज़नू वअबशिरू बिल जन्नति अल्लती कुन्तुम तुअदून नहनु औलियाउकुम फ़िल हयातिद दुनिया व फ़िल आख़िरह वलकुम फ़ीहा मा तश्तही अनफुसुकुम वलकुम फ़ीहा मा तदऊन नुज़ुलन मिन गफ़ूर रहीम। नाज़रीन इकराम, ये सूरह हामीम सजदा की 3 आयात की तिलावत मैंने आपके सामने पेश की, जिसका तर्जुमा है कि जिन लोगों ने कहा कि अल्लाह ही उनका रब है और फिर उस पर वो जम गए, तो उन पर फरिश्ते नाजिल होते हैं और उनसे कहते हैं कि तुम मत डरो और गम न खाओ और खुश हो जाओ उस जन्नत की बशारत से जिसका तुमसे वादा किया गया है। हम इस दुनिया में भी तुम्हारे दोस्त हैं और आखिरत में भी। वहाँ हर वो चीज़ तुमको मिल जाया करेगी जो तुम मांगोगे और हर वो चीज़ तुम्हारे सामने हाजिर हो जाएगी जिसकी तुम तमन्ना करोगे। ये होगी मेहमान नवाजी उस हस्ती की तरफ से जो बहुत माफ़ करने वाला और बहुत रहम करने वाला है। नाज़रीन इकराम, कुरान मजीद तमाम इंसानों के लिए एक हिदायत का ज़रिया है। जिस तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कायनात की तख्लीक की, चाँद और सूरज बनाया, ज़मीन व आसमान बनाया, ज़मीन व आसमान के बीच में हमारे लिए आराम की चीज़ें बनाई, उसी तरीके से अल्लाह ताला ने हमारे लिए हिदायत की एक चीज़ भेजी, कुरान हकीम। अंबिया कराम के ज़रिए से अल्लाह रब्बुल आलमीन हिदायत भेजता रहा। उसी सिलसिले की एक कड़ी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान मजीद की हिदायत दे करके इस दुनिया में भेजा। कुरान मजीद दरअसल अल्लाह की आवाज़ है और आवाज़ को सुन लेना तकरीबन आधा दर्शन है। जिसने कुरान मजीद को सुन लिया गोया कि उसने अल्लाह रब्बुल आलमीन की आवाज़ को सुन लिया। यह खुदा की आवाज़ है और हम जब कुरान मजीद पढ़ते हैं और इससे जब हिदायत हासिल करने की कोशिश करते हैं तो गोया कि हमें यह महसूस करना चाहिए कि हमारा रब हमसे बातचीत कर रहा है। और अल्लाह ताला ने इन चंद आयात में ये बताया है कि हम किस तरीके से अल्लाह ताला को रब मान लेने के बाद गोया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन को हम अपना हामी, मददगार, और फिर उसके बाद उसने हमें पैदा किया, वो सारी कायनात का निज़ाम चला रहा है, हमारे लिए रिस्क मुहैया कर रहा है, हमें तमाम चीज़ें जो है वो दे रहा है। तो इस चीज़ का यकीन कर लेने के बाद कि अल्लाह ही हमारा रब है, फिर उसके बाद हम उस पर जब जम जाते हैं, उस पर हम इस्तकामत दिखाते हैं, तो अल्लाह ताला फरिश्ते भेजता है। अल्लाह ताला फरिश्ते नाजिल फरमाता है और कहता है कि तुम्हें किसी तरह का खौफ खाने की ज़रूरत नहीं, किसी तरीके का गम करने की ज़रूरत नहीं है, किसी तरीके से परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन को आपने रब तस्लीम कर लिया, उस पर जम गए, किसी को दूसरा खुदा नहीं तस्लीम किया, किसी और के सामने हाथ नहीं फैलाया, किसी और से मदद नहीं मांगी, बल्कि हर मौके पर, हर वक्त, हर लम्हा,
ہر پل صرف اللہ رب العالمین کے آگے ہاتھ پھیلایا، صرف اللہ رب العالمین سے دعا کی، صرف اللہ رب العالمین سے اپنی حاجت بیان کی، تو اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے، صرف یہی نہیں کہ ہماری حاجت کو پورا کرتا ہے بلکہ ہم پر فرشتے نازل کرتا ہے، اور اس استقامت کے بدلے میں فرشتے ہم سے کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کا یہ پیغام ہے کہ تم خوف نہ کھاؤ، ڈرو نہیں، غم نہ کرو، اور تمہارے لیے جنت کی بشارت ہے، کیونکہ جب تم اللہ رب العالمین کے سامنے استقامت دکھاؤ گے، جم جاؤ گے، تو کچھ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، تمہاری آزمائش ہو سکتی ہے، تمہیں مال کا نقصان ہو سکتا ہے، تمہاری عظمت کو ٹھیس پہنچ سکتی ہے، لیکن بہرحال اگر تم نے صبر کیا، استقامت دکھائی، جم گئے، تو ایسی صورت میں تمہارے لیے کسی خوف کی ضرورت نہیں ہے، کسی غم کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ تمہارے لیے بشارت ہے، تمہارے لیے خوشخبری ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے کہ وہ تمہیں جنت میں داخل فرما دے گا۔ اللہ تعالیٰ تمہارے لیے جنت کی بشارت دے رہا ہے، اور پھر اس کے بعد یہ کہتا ہے کہ ہم اس دنیا میں بھی تمہارے ساتھ ہیں۔ یہی نہیں کہ تمہیں جنت کی بشارت دینے کے بعد اللہ تعالیٰ پوری عمر تمہیں پوری زندگی دنیا میں آزماتا ہی رہے گا، بلکہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ہم اس دنیا میں تمہارا ساتھ دیں گے، اس دنیا میں تمہیں ہم عظمت بخشیں گے، اس دنیا میں ہم تمہارے لیے بڑائی دیں گے، تمہیں ہم حکومت دیں گے، اور پھر اس کے بعد اس دنیا کے بعد کی جو زندگی ہے، آخرت کی زندگی، وہاں بھی ہم تمہارا ساتھ دیں گے۔ نحن اولیاؤکم فی الحیاۃ الدنیا وفی الآخرہ ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا ما تدعون۔ تو پھر اس کے بعد وہ آخرت کیا ہوگی، آخرت کی میں تمہارے لیے آرام کی چیز کیا ہوگی، گویا کہ وہاں ہر وہ چیز تم کو مل جایا کرے گی جس کو تم مانگو گے، تمام چیزیں جو تم مانگو گے آخرت میں، اگر تم نے دنیا میں استقامت دکھائی ہے، اللہ رب العالمین کو رب تسلیم کرنے کے بعد جم کر اگر دکھایا ہے، تو اللہ رب العالمین آخرت میں تمہارا ساتھی ہوگا، اور تمہارے سامنے ہر وہ چیز حاضر ہو جایا کرے گی جو تم مانگو گے، اور ہر وہ چیز تمہیں مل جایا کرے گی جس کے لیے بس تمہارا دل چاہے گا۔ یہ مہمان نوازی ہوگی اللہ رب العالمین کی طرف سے، اللہ رب العالمین تمہیں مہمان بنا لے گا، مہمان نوازی ہوگی اس رب کی طرف سے جو غفور ہے، نزلا من غفور الرحیم، جو بڑا معاف کرنے والا ہے۔ اللہ رب العالمین کے لیے استقامت دکھانے کے بعد اگر خدا نخواستہ کوئی لغزش ہو جاتی ہے، کوئی غلطی ہو جاتی ہے، کوئی گناہ ہو جاتا ہے، تو اس کو اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا، وہ نزلا من غفور الرحیم، اور وہ بہت رحم فرمانے والا ہے۔ اللہ رب العالمین ہمیں رب تسلیم کرنے کے بعد اس پہ جمنے، اس پہ استقامت دکھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ یہ تھے محمد شفیع الزماں انصاری صاحب، اور آپ جماعت اسلامی جونپور کے پدادھیکاری ہیں، اور ابھی آپ کے سامنے قرآن کریم کی سورہ حام میم سجدہ کی تلاوت فرما رہے تھے، اور اس پر درس دے رہے تھے۔ آپ کو اگر ہمارا پروگرام پسند آئے تو آپ اسے ڈائمنڈ ٹی وی JNP جو ہمارا نیا چینل ہے اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ پیغام پہنچے، اور آپ اگر کچھ کمنٹ کرنا چاہیں تو کمنٹ باکس میں کمنٹ کریں۔ شکریہ۔